अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। पुराने वक्तों की बात है। किसी मुल्क में एक दर्जी अपने छोटे से गांव में एक छोटी सी दुकान चला रहा था। आप जानते ही होंगे कि गांव में शहर के मुकाबले में कम लोग ही अपने कपड़े सिलवाते हैं, क्योंकि आमतौर पर गांव में सादा लोग रहते हैं। अक्सर औकात वो गरीब दर्जी यही सोचता, कोई ऐसा तरीका होना चाहिए कि जिससे मुझे ढेर सारी दौलत मिल जाए और मेरी ज़िंदगी आराम और सुकून से गुजरे। तब मुझे सख्त मेहनत और मुशक्क़त से भी निजात मिल जाएगी। कभी वो कहता कि मैं ज़रूर अपना घर बार छोड़ दूंगा और कहीं दूर चला जाऊंगा। शायद मुझे कोई ऐसा जादू का हुनर हाथ लग जाए जिससे मैं ढेरों दौलत हासिल कर सकूं। उन्हीं दिनों उसने एक लकड़हारे को देखा जो एक दरख्त को काट रहा था। उसने देखा कि लकड़हारा सड़क के किनारे एक दरख्त को बड़ी मेहनत से काट रहा था। मैं भी तुम्हारी तरह बड़ी मेहनत व मुशक्क़त करता हूँ, दर्जी ने लकड़हारे से कहा, मगर मैं इससे ज़्यादा तो कुछ कर भी नहीं सकता। दरअसल मैं ये चाहता हूँ कि मैं कहीं दूर चला जाऊँ और जल्द से जल्द अमीर शख्स बन जाऊँ। लकड़हारे ने अपना कुल्हाड़ा ज़मीन पर फेंकते हुए कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। जो तुम करोगे मैं भी वही करूँगा। हम दोनों दोस्त बन जाते हैं। चुनांचे दोनों नए दोस्त वहाँ से एक साथ चले और कुछ फासला तय करके एक तरखान के कारखाने में पहुँच गए। वहाँ उन्होंने एक लकड़ी के चंद टुकड़ों की मदद से एक मेज़ तैयार करते हुए तरखान को देखा। उन दोनों ने देखा कि तरखान ने मेज़ तैयार करके उसको अच्छी तरह पॉलिश भी किया है और यूँ एक बेहतरीन मेज़ तैयार हो गई है। हम भी तुम्हारी तरह मेहनत कर सकते हैं। उन दोनों ने तरखान से कहा, मगर हम दोनों कहीं दूर जा रहे हैं, ताकि कोई ऐसा हुनर हाथ लग जाए कि जिसकी बदौलत हम लोग जल्द से जल्द अमीर तरीन आदमी बन सकें। तरखान भी उन्हीं जैसा लालची इंसान था। उसने अपने औजार एक तरफ फेंकते हुए कहा, चलो दोस्त, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। यहाँ इतनी सख्त मेहनत करने के बावजूद कुछ हाथ नहीं आता। इस तरह शायद मेरी भी किस्मत बदल जाए। यूँ तीनों नए दोस्त वहाँ से चल दिए। वो तीनों चलते रहे, यहाँ तक कि उनको भूख ने सताना शुरू कर दिया। तब एक जगह उन्होंने ठहरना पसंद किया। वहाँ उनमें से एक ने लकड़ियाँ जलाई और गोश्त भूनना शुरू कर दिया। आग के शोलों को देखकर उनके करीब एक बूढ़ी औरत भी आ गई और उनका हाथ बटाने लगी। वो आपस में अच्छे दिनों के मुतालिक अपने मंसूबों की बातें कर रहे थे। ये सब बातें बूढ़ी औरत ने भी सुन ली। बूढ़ी औरत को जब ये मालूम हुआ कि इन तीनों ने अपने अच्छे खासे घरों को महज इसलिए छोड़ दिया कि शायद इनको जादू का कोई हुनर हाथ लग जाए ताकि ये ढेर सारी दौलत हासिल कर ले, तो वो बोली कि तुम सब तो परले दर्जे के अहमक और बेवकूफ़ हो। वो कैसे? दर्जी जल्दी से बोला, अगर हमें कोई परी मिल जाए जो हम में से हर एक की ख्वाहिश पूरी कर दे, तब तो हम रातों रात अमीर लोग बन जाएंगे। क्या ये मुमकिन नहीं है? हाँ हाँ, ये तो ठीक है। बूढ़ी औरत ने उनसे कहा कि चलो ऐसा करते हैं कि तुम लोग मुझे परी समझ लो। मैं तुम में से हर एक की ख्वाहिश को ज़रूर पूरा करूँगी, मगर काम और ख्वाहिश नेक होनी चाहिए। उसने सबसे पहले दर्जी की तरफ देखा और उसको अपनी ख्वाहिश बतलाने के लिए कहा। मेरी ख्वाहिश है, दर्जी ने कहना शुरू किया, मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी चीज़ हो जो जो मैं खींचूं लंबी होती जाए और मुझे उसकी कीमत भी अदा ना करनी पड़े। मैं उससे चाहे जितनी मर्जी कपड़े सी लूं, वो ख़त्म ना हो। उसके जहन में तो सिर्फ कपड़ों का ही ख्याल था। मैंने तुम्हें ये सब कुछ बख्श दिया, बूढ़ी औरत ने कहा। अब उसने लकड़हारे की तरफ देखा और उसकी ख्वाहिश बतलाने का हुक्म दिया। मैं ये चाहता हूँ। लकड़हारे के दिमाग में दरख्त काटने का ख्याल मौजूद था। उसने उसके बारे में सोचते हुए कहना शुरू किया कि मैं जिस चीज़ को भी हाथ लगाऊं वो एकदम टूट जाए और बआसानी कट जाए। मैंने तुम्हें ये भी सब कुछ बख्श दिया, बूढ़ी औरत ने उससे भी कहा। अब उसने तरखान की तरफ देखा और उसको ख्वाहिश बतलाने का हुक्म दिया। मैं ये चाहता हूँ। तरखान के दिमाग में फर्नीचर बनाने का ख्याल मौजूद था। चुनांचे तरखान ने उसके बारे में सोचते हुए कहना शुरू किया कि मैं जिस चीज़ को भी हाथ लगाऊं और आपस में मिलाऊं वो एकदम आपस में जुड़ जाए। मैंने तुम्हें भी ये सब कुछ बख्श दिया, बूढ़ी औरत ने उससे कहा और एक तरफ को चल दी।
اب ان تینوں نے آپس میں بات چیت کی کہ ان کو آزمانا چاہیے کہ بوڑھی عورت نے سچ کہا تھا کہ یوں ہی مذاق کر گئی۔ سب سے پہلے درزی نے اپنے تھیلے میں سے کپڑا نکالا اور اس کو کھینچنا شروع کر دیا۔ مگر یہ کیا؟ وہ تینوں حیران رہ گئے جب انہوں نے دیکھا کہ کپڑا تو طویل سے طویل ہوتا جا رہا ہے اور ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتا۔ اب باری تھی لکڑہارے کی کہ وہ یہ دیکھتا کہ اس کو بھی اس کی خواہش کے مطابق ملا ہے یا نہیں۔ اس نے ایک درخت کو درمیان سے ہاتھ مارتے ہوئے دیکھا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک ہی مرتبہ ہاتھ مارنے سے درخت یکدم دو ٹکڑے ہو گیا اور لکڑہارے کو زیادہ قوت صرف بھی نہیں کرنا پڑی۔ اس کے بعد ترخان نے بھی دیکھنا تھا کہ اس کو کیا ملا ہے، تو اس نے درخت کے دونوں ٹکڑوں کو جو آپس میں ملایا تو ایک دم باہم جڑ گئے جیسا کہ پہلے تھے۔ تینوں دوستوں کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ جو کچھ چاہتے تھے وہ ان کو مل چکا تھا۔ انہوں نے وہی اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ یقینی طور پر وہ خوشی سے بے قابو ہو چکے تھے۔ ابھی وہ خوشیاں منا ہی رہے تھے کہ درزی کو اپنی ناک پر خارش ہوئی۔ اس نے جو اپنی ناک کو پکڑا تو اس کی ناک لمبی ہی ہوتی چلی گئی۔ وہ جو اپنی ناک کو کھینچتا وہ لمبی ہی ہوتی جاتی۔ وہ سمجھ گیا کہ اس نے تو یہی خیال کیا تھا کہ وہ جس چیز کو بھی کھینچے وہ لمبی ہی ہوتی جائے۔ اس نے بوڑھی عورت کو یہ تو نہیں کہا تھا کہ صرف کپڑا لمبا ہو۔ اس کی لمبی ناک کو دیکھا تو لکڑہارے کی ہنسی رکتی دکھائی نہ دی۔ وہ ہنستا ہنستا زمین پر گر گیا۔ لکڑہارے نے درزی کی لمبی ناک کو دیکھ کر زور سے جو ہاتھ اپنی ٹانگ پر مارا تو اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی۔ لکڑہارے کی بھی یہی خواہش تھی کہ وہ جس چیز کو بھی ہاتھ مارے وہ ٹوٹ جائے۔ وہ بھی سمجھ گیا کہ اس نے یہی خواہش کی تھی۔ اس نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ صرف درخت دو ٹکڑے ہو۔ ان دونوں کا حشر دیکھ کر ترخان نے کہا کہ وہ ضرور اس بوڑھی عورت کو تلاش کرے گا کہ ان کے ساتھ تو بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ ان کا یہ مطلب تو ہرگز نہ تھا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنا نیا جوتا پاؤں میں پہننا شروع کیا، مگر جو ہی اس نے اپنا جوتا پیر میں پہنا تو اس کے دونوں ہاتھ جوتوں کے ارد گرد مضبوطی سے جڑ گئے۔ اب وہ یقینی طور پر ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ یہ تینوں دوست ابھی اسی کشمکش میں تھے کہ وہ کیا کر رہا ہے کہ اچانک ایک طرف سے پری نمودار ہوئی۔ خواہشات بہت خطرناک ہوا کرتی ہے۔ اس نے ان تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اپنی خواہشات کو احتیاط سے بیان کرنا چاہیے۔ کیا اب تم مجھ سے اپنی خواہشات واپس نہیں مانگو گے تاکہ تم لوگ حفاظت کے ساتھ اپنے اپنے گھر کو جا سکو اور اپنی پرانی زندگی میں آرام سے زندگی گزار سکو؟ ہاں ہاں، کیوں نہیں؟ ان تینوں نے ایک زبان ہو کر کہا، براہ مہربانی آپ ہمیں معاف کر دیں اور ہم اپنی خواہشات سے باز آئیں۔ ہمیں اب اپنے گھروں کی طرف جانا ہے۔ ہم پہلے والی زندگی میں ہی خوش تھے۔ چنانچہ تینوں لالچی دوست واپس اپنے گھروں کو لوٹ گئے اور پھر پوری زندگی کبھی جادو یا کسی اور طریقے سے دولت مند بننے کا خیال بھی ان کے دماغ میں نہیں آیا۔ پیارے دوستو، کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس طرح کے مزید قصے کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔